लो जी, आज का उन्वान है दौलत की तिजोरी। हुजूर, दौलत की जुस्तजू तो कोई बुराई नहीं, मगर सिर्फ दौलत ही की जुस्तजू हजार बुराइयों की जड़। किबला, पैसा जिंदगी की जरूरत, मगर पैसा मकसद हयात नहीं। और मोहतरम, जैसे ये सच कि दौलतमंद की तिजोरी और तवाइफ का पेट नहीं भरता, वैसे ही ये भी एक हकीकत के दूसरों के हिस्से का माल जमा करने वाले अक्सर अपने हिस्से का माल भी खर्च नहीं कर पाते। बाकी बातें बाद में, पहले ये कहानी सुन लें। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ता नालायक, सुस्त और शर्मीला मार्क अगर किसी शय में तेज था तो वो थी कंप्यूटर प्रोग्रामिंग। न्यूयॉर्क के नवाही गांव में पैदा होने वाले बचपन से ही कंप्यूटर के कीड़े 19 साला मार्क ने जनवरी 2004 की एक रात अपने तंगो तारीख कमरे के गंदे फर्श पर बैठकर एक वेबसाइट की डोमेन खरीदी, फिर सोशल नेटवर्क की वेबसाइट डिजाइन की और फरवरी 2004 में उसे लॉन्च कर दिया। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के तलबा के दरमियान ऑनलाइन राबिते के लिए बनाई गई इस वेबसाइट के लिए मार्क ने तलबा का रिकॉर्ड चूंकि यूनिवर्सिटी रिकॉर्ड से लिया था, लिहाजा यूनिवर्सिटी इंतजामिया को जब पता चला तो उन्होंने हैकिंग के इल्जाम में उसे एक नोटिस थमाते हुए ये भी कह दिया कि हो सकता है कि तुम्हें यूनिवर्सिटी से ही निकाल दिया जाए। मरहला बड़ा कठिन था, मगर हिम्मत हारने के बजाय उस वक्त जब मार्क के पास सिर्फ $1000 थे, उसने अपने दोस्त से मजीद $1000 उधार लेकर अपनी वेबसाइट को बेहतर बनाना शुरू कर दिया। इधर मार्क ने काम शुरू किया और उधर अगले 4 दिनों में 650 तालिब इल्मों ने 3 हफ्तों में 6000 और हैरत अंगेज तौर पर 6 हफ्तों में 30,000 तलबा ने उसकी वेबसाइट ज्वाइन कर ली। अब काम बढ़ा और जब सब कुछ अकेले मैनेज करना मार्क के बस में ना रहा तो उसने अपने रूममेट डस्टिन मोस्कोविट्ज को अपनी वेबसाइट के 5% शेयर देकर साथ में ला लिया। इसी दौरान उसने ऑनलाइन इश्तिहारात की बुकिंग शुरू की तो पहले महीने की कमाई $450, जबकि अगले माह ये आमदन $10,500 तक जा पहुंची। लेकिन इधर जब 34 अमेरिकी यूनिवर्सिटियों के 1 लाख तालिब इल्म मार्क की वेबसाइट ज्वाइन कर चुके तो उधर उस पर हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के दरवाजे बंद हो गए। मगर अब वो इन चीजों से बहुत आगे निकल चुका था। उसने बोरिया बिस्तर समेटा, यूनिवर्सिटी से निकलकर सिलिकॉन वैली पहुंचा, मार्क से मार्क जकरबर्ग हुआ और फिर उसने और उसकी कामयाबियों ने पीछे मुड़कर न देखा। ये मार्क जकरबर्ग और फेसबुक की सक्सेस स्टोरी है, वो कहानी जो जनवरी 2004 में शुरू होकर 12 साल बाद आज इस मकाम पर के अब 145 ममालिक के 1,59 करोड़ लोग मार्क की फेसबुक इस्तेमाल करें और 12,000 मुलाजमीन वाली ये कंपनी $17 अरब सालाना कमाए। यहाँ ये बात भी काबिले तवज्जो है कि अमेरिका के इस 7वें अरबपति और दुनिया की 100 बाअसर शख्सियात में से एक मार्क जकरबर्ग दुनिया का वो वाहिद शख्स जो अपनी मेहनत के बलबूते पर सिर्फ 23 साल की उम्र में अरबपति बना। मगर अब मुलाहिजा हो इस कहानी का टर्निंग पॉइंट। मई 2012 में यूनिवर्सिटी दौर की दोस्त डॉक्टर प्रिसिला चैन के साथ शादी करने के 3 साल बाद जब मार्क के यहाँ बेटी पैदा हुई तो अचानक एक दिन उसने अपनी 99% दौलत अतिया कर दी। सुनना चाहते हैं कि उसने $45 अरब मतलब 45 खरब रुपयों से भी ज्यादा रकम खैरात क्यों की? तो ये मार्क की जुबानी ही सुन लें। रकम अतिया करते हुए उसने अपनी बेटी के नाम एक खत लिखा। 2220 अल्फाज पर मुश्तमिल इस खत में वो अपनी बेटी को मुखातिब करके कहता है, मेरी प्यारी बेटी, तुमने दुनिया में आकर जब मेरी तवज्जो दुनिया की तरफ दिलाई तो मैंने सोचा कि इस दुनिया को इतना तो बेहतर बनाना चाहिए कि तुम समेत हर बच्चा मौजूदा दुनिया से बेहतर दुनिया में पल बढ़ सके। मतलब मार्क ने अपनी 99% दौलत इसलिए अतिया कर दी कि दुनिया के हर महरूम बच्चे को जिंदगी की बुनियादी सहूलतें फराहम की जा सके। तो दोस्तों, इतनी डिटेल से ये कहानी सुनाकर आपको बोर करने के 2 मकसद। पहला ये
کہ آپ کو پتا چل سکے کہ مارک زکربرگ نہ تو امیر باپ کا بیٹا اور نہ وہ منہ میں سونے کا چمچا لیے پیدا ہوا، نہ اس نے ٹیکس بچا کر پیسے اکٹھے کیے اور نہ چوریاں اور ڈاکے مار کر وہ ارب پتی بنا، نہ اس کی آف شور کمپنیاں اور نہ پاناما لیکس میں اس کا نام۔ اس نے ایک ایک پیسہ محنت سے کمایا، لہذا محنت سے کمائے گئے 45 ارب ڈالر کا صدقہ یا خیرات کرنا واقعی کمال کی بات۔ یہ کہانی سنانے کا دوسرا مقصد یہ کہ آپ کو معلوم ہو سکے کہ ایک طرف یہ باپ اور اس کا اپنی بیٹی سے محبت کا یہ انداز، جبکہ دوسری طرف اپنے وہ باپو جو اپنی اولادوں کے لیے اتنا کچھ جمع کر چکے کہ اگر یہ اور ان کی اولادیں ایک جگہ بیٹھ کر صرف نوٹ کھانا شروع کر دیں تو ان کی زندگیاں تو ختم ہو جائیں گی مگر نوٹ ختم نہ ہوں۔ لیکن پھر بھی ان باپوؤں کی مال بناؤ مہم جاری۔ باقیوں کو چھوڑیں، اگر ہم بات کریں صرف اپنی اقتداری حضرات کی تو شریف خاندان کی ظاہری دولت 1.4 ارب ڈالر اور ملکہ الزبتھ سے بھی امیر زرداری صاحب 1.8 ارب ڈالر کے مالک۔ اب جب ایک طرف بیٹی پیدا ہونے پر کافر معاشرے کا کافر مارک اپنی 99% دولت دنیا کے محروم بچوں کو دے دے، جبکہ دوسری طرف ہمارے نانے دادے بن چکے مومن مارکوں کی ابھی تک اپنے بچوں کے لیے بچوں کے ساتھ لوٹ مار جاری، تو یہ دیکھ کر دل اندر سے دکھے۔ گو کہ یہ اپنے اپنے ظرف کی بات، اپنے اپنے ضمیر کے فیصلے، اور ہر کوئی اپنی قبر اور اپنے حساب کا خود ذمہ دار، مگر پھر بھی دکھ ہوا، اور دکھ کیوں نہ ہو کہ معمولی سی غلطی پر اصلی شہزادے چارلس کا ٹریفک کانسٹیبل چالان کر دے اور وہ اف تک نہ کرے، جبکہ اپنے نقلی شہزادوں کے لیے آئے روز ٹریفک رک رک کر چلے اور چل چل کر رکے اور قوم اف تک نہ کرے۔ دکھ کیوں نہ ہو کہ برطانوی وزیر اعظم ڈیوڈ کیمرون اپنے معذور بچے کا علاج اپنے سرکاری اسپتال سے کروائے، جبکہ اپنا ہر ماجا گاما بلڈ پریشر چیک کروانے کے لیے بھی ولایت جائے، اور وہ بھی سرکاری خرچے پر۔ دکھ کیوں نہ ہو کہ سویڈن کا وزیر اعظم بازاروں اور مارکیٹوں میں پیدل پھرے، جبکہ اپنے وی آئی پیز کے بلونگڑے بھی بلٹ پروف گاڑیوں میں اور فول پروف سیکیورٹیوں میں۔ دکھ کیوں نہ ہو کہ ڈنمارک اور ہالینڈ کی ملکائیں سائیکلوں پر ہوں، جبکہ اپنی شہزادیوں کی خادماؤں کے لیے بھی چارٹرڈ فلائٹیں۔ دکھ کیوں نہ ہو کہ جرمن پارلیمنٹ کی سابق ممبر گھر چلانے کے لیے ایک اسٹور پر نوکری کرے، جبکہ اپنے سابقہ ممبران کے سابقہ نوکر چاکر بھی لندنوں اور دبئیوں میں ملے۔ دکھ کیوں نہ ہو کہ مارگریٹ تھیچر وزیر اعظم ہو کر بھی اتوار کے اتوار اپنے کپڑے خود دھوئے، جبکہ اپنے مشیروں کے مشیر بھی اپنے کپڑے 5 اسٹار لانڈریوں سے دھلوائیں۔ دکھ کیوں نہ ہو کہ اس پاکستان کے 200 ارب ڈالر سوئس بینکوں میں، جبکہ پاکستان 70 ارب ڈالر کا مقروض، یعنی سوئس بینکوں میں پڑے یہ 200 ارب ڈالر اگر واپس آ جائیں تو نہ صرف ملکی قرضہ اتر جائے، 30 سال تک بجٹ ٹیکس فری ہو جائے، 6 کروڑ پاکستانیوں کو روزگار مل جائے، بلکہ 500 پاور پروجیکٹ لگ جائیں۔ اور پھر دکھ کیوں نہ ہو کہ پشاور حادثے سمیت ملک میں درجنوں سانحات ہوں، یا 4 میں دہشت گردی اور قصور میں بچوں سے زیادتی، مگر وزیر اعظم قوم سے خطاب نہ کریں۔ تھر میں بھوک پیاس سے سینکڑوں بچے مریں، یا بلوچستان سے ملکی تاریخ کا سب سے بڑا را کا نیٹ ورک پکڑا جائے، مگر وزیر اعظم قوم سے مخاطب ہونا پسند نہ فرمائیں۔ لیکن جب معاملہ ہو اپنی اولاد کا تو 1 مہینے میں 2 خطاب ہو جائیں، اور وہ بھی ایسے لب و لہجے میں کہ خدا کی پناہ، لہذا دکھ تو ہوگا۔ اور آج میں بھی ایسے ہی دکھی کہ جیسے اولاد کی محبت میں وزیر اعظم دکھی، اور چونکہ ہم دونوں ہی دکھی، لہذا اپنے دکھ پھیلوں سے یہ کہنا کہ گو کہ آپ نے الحمدللہ ملک میں ایسا ماحول بنا دیا کہ اگر بین الاقوامی میڈیا کرپشن پر بات کریں تو یہودی سازش، اپنا میڈیا بولے تو جمہوریت کو خطرہ،
सोशल मीडिया कुछ कहे तो साइबर क्राइम, और अगर इमरान खान कुछ कह दे तो मुल्क की तरक्की पर हमला। और फिर अल्हम्दुलिल्लाह आपने कमाल महारत से सबको कमीशन की बत्ती के पीछे लगा दिया। चूंकि ना यहाँ पहले कोई कमेटी और कोई कमीशन सिरे चढ़ा और ना ये सिरे चढ़ेगा, लिहाजा अल्लाह के फजलो करम से आपने पानामा लीक्स का तो मक्कू ठप दिया, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन फिर भी न जाने दिल क्यों चाह रहा है कि आपसे ये गुजारिश करूं कि हुजूर, दौलत की जुस्तजू तो कोई बुराई नहीं, मगर सिर्फ दौलत ही की जुस्तजू हजार बुराइयों की जड़। क़िबला, पैसा जिंदगी की जरूरत, मगर पैसा मकसद हयात नहीं। और मोहतरम, जैसे ये सच कि दौलतमंद की तिजोरी और तवाइफ का पेट नहीं भरता, वैसे ही ये भी एक हकीकत कि दूसरों के हिस्से का माल जमा करने वाले अक्सर अपने हिस्से का माल भी खर्च नहीं कर पाते।